बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि नई आने वाली वीडियोस और अदम एतमाद तहरीक के हवाले से जो भी लेटेस्ट अपडेट आती हैं वो हम आपसे शेयर करते रहें। और इस दरमियान जो भी कहीं से भी कोई इत्तलात आती है तो यकीनन हम आपसे वो लम्हा बलम्हा शेयर भी कर रहे हैं। नाज़रीन इकराम, जहां एक तरफ इमरान खान को इस मुश्किल घड़ी का सामना है, वहां पर कुछ लोग इमरान खान के लिए नेक ख्वाहिशात और उनके लिए दुआएं और उनके लिए तमन्नाओं का इजहार भी कर रहे हैं। आपको मालूम है कि मौलाना तारिक जमील साहब पर एक तनकीद होती रही है और उसकी बुनियादी जो वजह थी वो इमरान खान के साथ संग बसंग खड़े होना था, जिस पर सबसे ज़्यादा एतराज़ जमीयत उलमा इस्लाम भी कर रही थी। चूँकि आपको मैं याद दिलाना चाहता हूँ, जब एक खिताब हो रहा था, एक तकरीब हो रही थी जो आबादी के हवाले से एक तकरीब थी, जिसमें चीफ़ जस्टिस साकिब निसार साहब भी उस वक्त के चीफ़ जस्टिस थे, जबकि इमरान खान और इसके अलावा मौलाना तारिक जमील साहब वहाँ पर थे। तो उस खिताब का जो बुनियादी तौर पर टॉपिक था वो आबादी को रोकने के हवाले से था। और इस हवाले से जब मौलाना तारिक जमील ने अपने खिताब का आगाज़ किया, अपने तकरीब में उनने कहा कि मैं इमरान खान को सलाम पेश करता हूँ कि ये पहला लीडर है मेरी ज़िंदगी में जिसने रियासत मदीना का नाम लिया। जो रियासत मदीना की बात करता है तो यकीनन फिर उनने बड़ी तारीफ़ें की कि जब भी ये वो वज़ीर आज़म है जो कि मुझसे पूछता है कि मैं अपने यूथ को, मैं अपने नौजवानों को सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तालीमात कैसे पहुँचाऊँ, किस तरीके से पहुँचाऊँ, क्या हिकमत अमली इख्तियार करूँ। इस हवाले से तो ये जो इनके साथ जो रिलेशनशिप बिल्ट हो रहा था, जिस तरीके से तारिक जमील साहब और इमरान खान की जो आपस में इंटरेक्शन थी और हर मामले पर उनको इन्वॉल्व भी करते थे, वज़ीर आज़म हाउस बुलाया करते थे, उनको एक रिस्पेक्ट देते थे, जिस पर ख़ासा क्रिटिसिज्म भी हो रहा था। आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि एक चूँकि कोरोना की वबा के दरमियान जब एक तकरीब हो रही थी और उस हवाले से कौम को गाइड किया जा रहा था, तो उसमें मौलाना तारिक जमील से एक खुसूसी दुआ करवाई गई। दुआ से पहले एक बयान उन्होंने दिया था जो कि सोशल मीडिया समेत इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर वो इंतहाई वायरल हुआ था। उन्होंने कहा था कि किन वजूहात के बिना पर ऐसे अजाब आते हैं, बेपर्दगी का उन्होंने जिक्र किया और मुख्तलिफ इस चीज़ों को निशाना बनाया। फिर मीडिया को जब झूठा उन्होंने कहा तो काफ़ी जो हमारे एंकर्स है उसमें हामिद मीर पेश रहे और मोहम्मद मालिक साहब, जो कि उनको बड़ा एतराज़ था, बहुत ज़्यादा उनने मौलाना तारिक जमील साहब को तनकीद का निशाना बनाया, बहुत ज़्यादा उनको टारगेट भी किया गया और सिर्फ इस वजह से टारगेट वो करते रहे कि इमरान खान की तारीफ़ें क्यों करता है या इमरान खान को ये क्यों चाहता है। तो उस हवाले से जो उस वक्त की सूरत हाल बन रही थी और उसके बाद से जिस तरीके से तवातुर से मौलाना तारिक जमील को उस तरीके से निशाना बनाया, तो यूं लग रहा था कि ये सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की वजह से कर रहे हैं। ये बातें मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अब से कुछ देर कबल मौलाना तारिक जमील साहब का एक स्टेटमेंट सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि मौजूदा सूरत हाल पर उन्होंने गुफ्तगू की है और इन तमाम तर सूरत हाल को उन्होंने कहा कि ये इमरान खान के बारे में बेहतर हो और मैं उनके लिए दुआगो हूँ कि ये उसमें सुरखुरू हो। तो मौलाना तारिक जमील साहब की जो नेक तमन्नाएं हैं और दुआएं हैं वो इमरान खान के साथ है। अब इन दुआओं में कितना असर लेकर आती है यकीनी तौर पर ये तो हमें आने वाले वक्त में मालूम हो सकेगा। दूसरी तरफ मुफ्ती तकी उस्मानी साहब, चूँकि अभी जो हमारा सियासी माहौल ऐसा बन चुका है बदकिस्मती से कि हम बहुत ज़्यादा एक दूसरे को तनकीद का निशाना पॉलिसियों पर नहीं बनाते बल्कि उनके शक्लों को लेकर, उनके नाम को बिगाड़ कर, और इसमें सिर्फ इमरान खान नहीं बल्कि अपोजिशन भी कर रही है, वो उससे 2 गुना कर रहे हैं, इमरान खान 3 गुना कर रहे हैं। तो एक दूसरे का जो मुकाबला जारी है उसमें उनने कहा। इस हवाले से जो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब है उनने एक स्टेटमेंट जारी किया। उन्होंने कहा कि सियासी इख्तिलाफात में
جس بری طرح اسلامی احکام و اقدار پامال ہو رہی ہے ان کا تصور کر کے ڈر لگتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے وبال سے بچائے۔ قرآن کریم سورہ حجرات میں فرماتا ہے کہ ایک دوسرے کا مذاق نہ اڑاؤ، غیبت نہ کرو، بدگمانی نہ کرو، کسی دوسرے کی ٹھو میں نہ رہو اور کسی کا نام بگاڑ کر نہ بلاؤ۔ یہ ٹویٹ انہوں نے کیا کہ اللہ تعالیٰ اس کے وبال سے بچائے، اور قرآن کریم میں سورہ الحجرات کا انہوں نے حوالہ دیا کہ اس کو دیکھ کر مجھے ڈر لگتا ہے اور اس سے پرہیز کرنا چاہیے بطور مسلمان، اور کرنا بھی چاہیے۔ آپ سیاسی اختلاف رکھتے ہیں، یقینی طور پر سیاسی اختلاف رکھنا بھی چاہیے، یہ آپ کا حق ہے، یہ ہم سب کا حق ہے کہ ہم اپنے نظریات کو صحیح طریقے سے پیش بھی کر سکیں، یہ آپ کا حق بھی ہونا چاہیے اور اس پر آپ کو فخر بھی کرنا چاہیے، اور اس کو آپ کو بڑے ڈنکے کے چوٹ پہ بھی کہنا چاہیے کہ جو آپ کا سیاسی عمل ہے، جو آپ کی سیاسی سوچ ہے، جو آپ کا آپ کی سیاسی تھاٹس ہے، اس کا آپ کھل کر اظہار کریں، مگر ڈیسنسی کے ساتھ کریں، مگر آپ اس کا اظہار بڑے تہذیب کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں، شائستگی کے ساتھ بھی کر سکتے ہیں، مگر چونکہ اب ماحول ایسا بن چکا ہے کہ ہم ایک دوسرے میں جو برداشت ہے وہ اس کی لہر کم ہو رہی ہے، اس برداشت کو ہم ایک طریقے سے آپ کہہ دیجئے کہ ہم اس میں تناؤ دن بدن لے کر آ رہے ہیں، ہم اس میں گرمائش لے کر آ رہے ہیں، ہم ایک دوسرے پر پیٹرول چھڑکنے کا کام کر رہے ہیں، تو جو سیاسی لوگ ہوتے ہیں وہ کم سے کم جو گفتگو کا راستہ ہے وہ اپنے لیے کھلا رکھتی ہیں، لیکن اب معاملات اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ نہ صرف ایک دوسرے سے گفتگو کی جا رہی ہے بلکہ اس گفتگو کے راستے کو بھی بند کر دیا گیا ہے، اور ایک دوسرے کو ایسے القابات سے نوازا جا رہا ہے کہ یقینی طور پر کوئی عام پاکستانی بھی اس کو فالورز جو ہے وہ تو انجوائے کر رہے ہیں، مگر کوئی ایک طبقہ جو ہوتا ہے جو کہ اس چیزوں کو پسند نہیں کرتا تو وہ یقینی طور پر کسی کا اس میں ساتھ بھی نہیں دیتے، اور نہ ہی اس صورتحال میں اس قسم کی باتوں کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، بلکہ جتنا ہو سکے ان تمام تر گفتگو کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے اور ڈنکے کے چوٹ پہ کرنی چاہیے، اور ایسے کرنی چاہیے کہ سب کو معلوم ہو کہ پاکستان میں ٹھیک ہے آپ سیاست کریں، آپ سیاسی اختلافات رکھیں، آپ ایک دوسرے پر جو ریلیونٹ ان پر جینون کیسز ہے اس حوالے سے آپ ان کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں، مگر کسی کے شکلوں کے حوالے سے، کسی کے پرسنل جو اللہ نے ان کو جسم عطا کیے، شکل عطا کی، اس پر آپ کو کمنٹس پاس کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، اور نہ ہی سیاستدانوں کو یہ زیب دیتا ہے۔ تو اس حوالے سے مولانا طارق جمیل صاحب نے ایک مرتبہ پھر سے عمران خان کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار بھی کیا ہے، اور مفتی محمود صاحب نے اس تمام تر صورتحال پر بڑے افسوس کا اظہار کیا، اور انہوں نے کہا کہ سورہ الحجرات پر عمل کرو، چونکہ ایک دوسرے کے نام نہ بگاڑو، ایک دوسرے کے غیبت نہ کرو، ایک دوسرے پر غلط الزامات نہ لگاؤ، اور یہی ہماری سیاسی اختلافات میں چاہے جس طریقے سے بھی آپ جائیں، لیکن آپ کے اندر ایک برداشت کا مادہ موجود ہونا چاہیے، اور شائستگی آپ کی پہلی منزل ہونی چاہیے، اور اس کو کبھی بھی شائستگی کے دامن کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ مجھے نعمان خان کو دیجیے اپنے چینل سے اجازت۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کیجیے تاکہ آنے والی نئی اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں۔ شکریہ۔